बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि ख्वाजा आसिफ की ब्रीक वारदात पकड़ी गई है। नैब की बड़ी कार्रवाई सामने आई है और नैब ने ख्वाजा आसिफ के खुफिया बैंक अकाउंट्स का सुराग लगा लिया है। आज की वीडियो में आपके सामने मुकम्मल तफसीलात रखेंगे, कितने अकाउंट्स हैं और उनमें कितनी बड़ी रकम मुंतकिल हुई है। इसके साथ साथ आपको आगाह करेंगे कि सुहेल वड़ाई ने अपोजिशन जमातों को कुछ मशवरे दिए हैं कि हुकूमत कैसे गिरानी है। उन तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे और आखिर पर बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान की कामयाब हिकमत अमली और मुखालफिन का एतराफ़। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अपोजिशन जमातें इमरान खान को टफ टाइम देने में और इमरान खान की हुकूमत को गिराने में ताहाल नाकाम नज़र आई हैं। और जो पिछले 2 से अढ़ाई माह की मूवमेंट आपको नज़र आ रही है, अब तो इमरान खान के मुखालफिन भी इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि अपोजिशन जमातें नाकाम हुई हैं और इमरान खान साहब कामयाब हुए हैं अपनी हिकमत अमली में। और अपोजिशन जमातें अपनी नाकामियों की वजह से, अपनी ज़ाती लड़ाई की वजह से और ज़ाती मफादात की वजह से वो नाकाम होती हुई नज़र आ रही हैं और इमरान खान दिन ब दिन मजबूत होते हुए नज़र आ रहे हैं। और इस हवाले से जब से लाहौर का जलसा हुआ है, उस जलसे के बाद तो अब हर ज़बान ये कह रही है कि अपोजिशन जमातें एक बंद गली में दाखिल हो चुकी हैं। मौलाना फजल रहमान पर नैब के मुकदमात हैं और मौलाना फजल रहमान को शदीद तरीन धचके लग चुकी हैं। मौलाना फजल रहमान पर एक जानिब तो नैब का मुकदमा है, दूसरी जानिब जो करक में मंदिर का इशू बना था वो भी मौलाना फजल रहमान के गले पड़ चुका है। मौलाना फजल रहमान की अपनी जमात टूट फूट का शिकार है। इसके साथ साथ मरीम नवाज़ को देखें तो मरीम नवाज़ को अब किसी सूरत भी किसी जानिब से कोई रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। बिलावल जरदारी अपनी सिंध गवर्नमेंट नहीं छोड़ना चाहते, तो अपोजिशन जमातें एक बंद गली में दाखिल हो चुकी हैं और इस बात का एतराफ़ इमरान खान के सख्त से सख्त मुखालफिन भी कर रहे हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि इस सारी सूरत हाल में अपोजिशन जमातें भी इस इंतज़ार में बैठी हैं कि इमरान खान की हुकूमत कब घर जाएगी, इमरान खान के इक़्तिदार का सूरज कब ग़ुरूब होगा। और इसके साथ साथ वो हजरात भी इस इंतज़ार में बैठे हैं जो 2 ख़ानदानों को खुश करने की हमेशा कोशिश करते हैं, शरीफ ख़ानदान को और जरदारी ख़ानदान को। इस हवाले से सुहेल वड़ाई ने आज जंग अखबार में कॉलम लिखा है जिसमें उन्होंने सबसे पहला जो मशवरा ये दिया है कि अपोजिशन जमातों की जो तहरीक है वो नाकाम हो चुकी है, लेकिन अपोजिशन जमातों को अब ताज़ा दम होकर दोबारा इस हुकूमत पर और वज़ीर आज़म इमरान खान पर अटैक करना होगा और नए सिरे से अपनी प्लानिंग करनी होगी, तैयारी करनी होगी ताकि वो अपने मिशन में और मकसद में कामयाब हों। दूसरा वो ये कहते हैं कि हुकूमत का असल इम्तिहान अब शुरू हो चुका है। एस्टेब्लिशमेंट काफ़ी देर से वफाकी और पंजाब हुकूमत की खामियों की निशानदेही कर रही थी, लेकिन हुकूमत और वज़ीर आज़म इमरान खान एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देती हैं। लेकिन अब या तो हुकूमत को अपनी पॉलिसी बदलनी होगी या फिर एस्टेब्लिशमेंट के साथ हुकूमत के मामलात मज़ीद ख़राब हो जाएंगे, जिसका फ़ायदा अपोजिशन जमातों को होगा। और तीसरा मशवरा जो सुहेल वड़ाई दे रहे हैं अपोजिशन जमातों को, वो ये कहते हैं कि लॉन्ग मार्च और इज्तिमाई इस्तीफ़े ट्रम्प कार्ड थे। अगर ये ऑप्शन इस्तेमाल कर लिए जाते तो सारा सियासी निज़ाम मफलूज होकर रह जाता। चौथा वो मशवरा ये देते हैं कि अपोजिशन जमातें इस्तीफ़े का जो ऑप्शन इस्तेमाल कर रही हैं वो ज़रूर करेंगी, लेकिन जब तक उनको इस बात की यकीन दहानी नहीं होगी कि ये सारा निज़ाम मफलूज हो जाएगा, तो उसके बाद असल में ना तो ज़िमनी इंतखाबात होंगे, ना इमरान खान को किसी किस्म का कोई रिलीफ मिलेगा, बल्कि सीधे सीधे आम इंतखाबात होंगे। तो अपोजिशन जमातों को अब उस अच्छे वक्त का इंतज़ार करना चाहिए। साथ ही वो 5वां नुक्ता ये बयान करते हैं कि अपोजिशन जमातों को अपनी हिकमत अमली अब नए सिरे से तरतीब देनी चाहिए। सियासी माहौल के अंदर अब ऐसा एक तहरुक लेकर आना चाहिए जिससे आम आदमी घर से निकले, और आम आदमी जब सड़कों पर निकलेगा, आम आदमी जब इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ निकलेगा, तो अपोजिशन जमातों की तहरीक में जान ज़्यादा पड़ेगी और अपोजिशन का बयानिया मज़ीद मजबूत होगा। तो इसका फ़ायदा अपोजिशन जमातों को होगा। तो कोशिश करनी चाहिए कि आम आदमी कैसे घरों से निकलेगा, इस हवाले से अपोजिशन जमातों को अब नए सिरे से अपनी हिकमत अमली तरतीब देनी चाहिए। साथ ही छठा पॉइंट वो ये बयान करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान खलीज दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, फासले दिन ब दिन बढ़ते जा रही हैं। इसका फ़ायदा अपोजिशन जमातों को उठाना चाहिए। और इस हवाले से जो 7वां मशवरा देते हैं सुहेल वड़ाई, वो ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून को पुरएतमाद होना चाहिए। मुस्लिम लीग नून को इस हवाले से एतमाद में होना चाहिए कि मुस्तकबिल में जो एक सियासी मंजरनामा सामने आ रहा है उसमें एस्टेब्लिशमेंट ये नहीं हो सकता कि वो मुस्लिम लीग नून को नज़रअंदाज कर दे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दोबारा तरजीह दे। तो ये कहना मुश्किल होगा, लेकिन सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ को आने वाले दिनों में अब पंजाब में ख़ास तौर पर तरजीह नहीं दी जाएगी। ये तसलियाँ दे रहे हैं सुहेल वड़ाई मुस्लिम लीग नून को, मरीम नवाज़ को और नवाज़ शरीफ को। अब हम बात कर लेते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जो कामयाब हिकमत अमली है,
اور مخالفین کا اعتراف کیا سامنے ہے؟ وہ اعتراف یہ ہے کہ عمران خان شروع دن سے بات کر رہے ہیں کرپشن کے حوالے سے، عمران خان شروع دن سے بات کر رہے ہیں کہ اس کرپٹ ٹولے کو میں معاف نہیں کروں گا، اس کرپٹ ٹولے کو میں NRO نہیں دوں گا، لیکن میڈیا پر ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے، میڈیا پر ان کی تذلیل کی جاتی ہے، اور عمران خان کا مذاق اڑانے کے لیے جو ہمارے میڈیا کے کچھ لوگ ہیں وہ صرف دو خاندانوں کو خوش کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ لیکن سہیل وڑائی نے آج اپنے کالم میں یہ بھی لکھا ہے کہ تحریک انصاف اپنے کسی بیانیے میں کامیاب نہیں ہوئی، لیکن ایک بیانیے میں وہ ضرور کامیاب ہوئی ہے، اور وہ بیانیہ یہ ہے کہ جو کرپشن کا بیانیہ ہے اس میں عمران خان کامیاب ہوئے ہیں۔ حکومت کی کارکردگی صفر ضرور ہے، لیکن کرپشن میں جو بیانیہ حکومت کی جانب سے سامنے آ رہا ہے، جس طریقے سے اپوزیشن جماعتوں کو ایک کرپشن میں جو ٹف ٹائم دینے کی بات کی جا رہی ہے، اس میں حکومت کو 100 میں سے 100 نمبر ملنے چاہیے۔ ساتھ ہی وہ کہتی ہیں کہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی ساری اپوزیشن جماعتیں مل کر بھی اپنے اوپر لگنے والے کرپشن کے دبے کو صاف نہیں کر سکیں، اور نہ ہی انہوں نے کوئی ایسا بیانیہ کھڑا کیا ہے کہ جو عمران خان کے بیانیے میں رکاوٹ پیدا کرتا، عمران خان کو ٹف ٹائم دیتا اور عمران خان کو جھوٹا ثابت کرتا۔ لیکن عمران خان کرپشن کے حوالے سے جو بیانیہ پچھلے 2 سے 3 سالوں سے بنا رہے ہیں، جس طریقے سے عوام کو آگاہ کر رہے ہیں، اس میں وہ کافی حد تک کامیاب ہوئے ہیں، اور عمران خان کو 100 میں سے 100 نمبر ملنے چاہیے۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ خواجہ آصف کی جو بریک واردات پکڑی گئی ہے، خواجہ آصف کی جو مزید کرپشن پکڑی گئی ہے، آپ اندازہ لگائیں شریف خاندان کا، چاہے نواز شریف ہوں، چاہے مریم نواز ہوں، چاہے شہباز شریف کی فیملی ہو، یا پھر مسلم لیگ نون کا کوئی اور فرد ہو، طریقہ واردات آپ کو ایک نظر آئے گا کہ کس طریقے سے چوری کرنی ہے، کس طریقے سے کرپشن کرنی ہے، کس طریقے سے خفیہ اکاؤنٹس بنانی ہے، اور کس طریقے سے پاکستان کی جو خون پسینے کی کمائی ہے اس کو لوٹ کر بیرون ملک لے کر جانا ہے۔ اس حوالے سے نیب نے جو آمدن سے زائد اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ میں جو کارروائی کی ہے، اس میں اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ خواجہ آصف کے 48 یعنی 48 بینک اکاؤنٹس کا سراغ لگا لی ہے، جس میں 1 ارب اور 45 کروڑ روپے کی خطی رقم جمع ہوئی ہے۔ تو اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ تمام بینک اکاؤنٹس خواجہ آصف اور ان کے خاندان کے بے نامی اداروں کے نام پر کھلوائے گئے ہیں۔ اور اس حوالے سے کچھ چیزیں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ نون لیگ کے مرکزی رہنما اور سابق وزیر دفاع خواجہ آصف اور ان کے خاندان کے اراکین کے اکاؤنٹس میں 22 کروڑ 30 لاکھ کی رقم جمع ہوئی ہیں۔ تو کچھ تفصیلات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ اب خواجہ آصف سے جب تفتیش کی جائے گی تو ان سے یہ پوچھا جائے گا کہ یہ بھاری رقم جو رقوم سامنے آئی ہیں، یہ کس مد میں آپ کے پاس آئیں، آپ کے اکاؤنٹس میں یہ کیسے جمع ہوئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بے نامی اداروں کے اکاؤنٹس میں موجود اور اس کے تعلق کی جو بات کی جا رہی ہے وہ بھی یہ دریافت کیا جائے گا کہ یہ سارا لنک جو ہے یہ کیسے بنتا ہے۔ اس حوالے سے کچھ چیزیں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ خواجہ آصف سے روبرو ان سے پوچھا جائے گا، آمنے سامنے بٹھا کر ان سے پوچھا جائے گا، ان سے تفتیش کی جائے گی بے نامی اداروں کے متعلق۔ اور جو نون لیگ کے جو وکیل ہیں جو خواجہ آصف کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ انکم ٹیکس اور ساری چیزوں میں ہم نے شو کروا دی گئی ہیں، لیکن جو نیب کے جو لوگ ہیں شہزاد اکبر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ خواجہ آصف کے اثاثوں میں واضح طور پر فرق ہے، اور خواجہ آصف کو منی ٹریل دینی پڑے گی کہ یہ جو لوٹی ہوئی دولت ہے یہ کیسے کمائی ہے، اس کا سورس آف انکم کیا ہے۔ اگر آپ شریف خاندان کو دیکھیں، زرداری خاندان کو دیکھیں، جب سے احتساب کا عمل شروع ہوا ہے سوال صرف ایک پوچھا جا رہا ہے، اور وہ سوال ہے منی ٹریل کا، کہ پیسہ کس مد میں آیا ہے، کہاں سے کمایا ہے، اس کا سورس آف جو آپ کا انکم ہے وہ کیا ہے، اس کی منی ٹریل دیں۔ لیکن نہ تو زرداری خاندان منی ٹریل دینے میں کامیاب ہوا ہے، نہ ہی شریف خاندان کامیاب ہوا ہے، نہ اب اس کے شریف خاندان کے جو آگے لوگ ہیں مسلم لیگ نون کے وہ منی ٹریل دینے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ بہرحال خواجہ آصف کے لیے مشکلات بڑھ چکی ہیں، خواجہ آصف کے لیے آنے والے دنوں میں مزید مشکلات بڑھیں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر و مجید دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔